नहमदु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फौज बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जनाबे ढिल्लू साहब, मैं आपका शुक्रगुजार हूँ कि आपने इस अहम मौजू पर आज सेमिनार का इनेकाद किया। ये वक्त की ज़रूरत है। ये जो चपकलिश है, हम तो अयूब खां के ज़माने में जब हम कॉलेज में पढ़ते थे उस ज़माने से कम देख रहे हैं कि क्या कुछ होता रहा। आज ज़रूरत है बर्दाश्त की। हम में सियासी बर्दाश्त तकरीबन नापैद हो गई। हम तहरीक इस्तिकलाल में थे, पीपल्स पार्टी के साथ शदीद इख्तलाफात थे, बल्कि जब पीपल्स पार्टी नहीं बनी थी तो हम उस वक्त भी ज़ैड भुट्टो के खिलाफ थे, क्योंकि उन्होंने 1964 में जब सदारती इंतखाबात हो रहे थे तो उन्होंने कुछ मादरे मिल्लत के बारे में अल्फाज कहे थे, तो हम मादरे मिल्लत के साथ थे। लेकिन भुट्टो साहब के इतने जलसे सुने कि उनकी पूरी तकरीर हमें याद होती थी। नवाबजादा नसरुल्लाह खां की सारी तकरीर हमें याद होती थी। 10 अक्टूबर 1970 का मोची दरवाजे का जलसा, उसमें हजरत मौलाना मौदूदी साहब की तकरीर मुझे आज भी याद है, अमीरुल अजीम साहब। और उनके बाद जब शोरश कश्मीरी आए तो उनकी तकरीर भी याद है। मैं कहना ये चाहता हूं कि तमाम जलसों में जाते थे, बात सुनते थे, फैसला हर एक ने खुद करना है, लेकिन हमने ये कल्चर खत्म कर दिया। उसमें कौन कौन जिम्मेदार है और कितना कितना जिम्मेदार है, इसका फैसला हमें भी करना है और आने वाले वक्त में भी करना है। भुट्टो साहब के दौरे हुकूमत में एयर मार्शल असगर खान जो मेरे लीडर थे, उनका एबटाबाद का घर जला दिया गया। अखबारात में ये खबरें थी कि ये पीपल्स पार्टी ने किया। वो कराची में थे, जब पिंडी में उतरे एयरपोर्ट पर तो उनसे पूछा गया कि आपका घर जला दिया गया। उन्होंने कहा ये मेरा जाती नुकसान है। इतना सब्र और तहम्मुल सियासतदानों में होना चाहिए, लेकिन आज नहीं है। मुझे याद है कि हमारे एक फैसलाबाद के ओहदेदार थे, वो मियां महमूद अली कसूरी साहब के घर में आए और एयर मार्शल असगर खां हस्बे मामूल उनको उठ के मिले। पूछा, इकबाल क्या हाल है तुम्हारे वालिद साहब, घर में सब ठीक है? उसने कहा जी ठीक है। तो कैसे आना हुआ? उसने कहा जी मैंने एक प्रिंट कराया है, वो मैंने तकसीम करनी है। तो एयर मार्शल ने समझा कि भी ये कोई पार्टी का मंशूर होगा, तो पूछा क्या प्रिंट कराया है? उसने एक ऐसी तस्वीर दिखाई जो पूरी दुनिया में वायरल हुई थी, और वो तस्वीर थी सदर फोर्ड के साथ मोहतरमा नुसरत भुट्टो साहब की। सारे जहान को पता था कि क्या है, लेकिन असगर खान ने उसको बहुत झाड़ा। उसको कहा कि तुम सियासी कारकुन हो, ये तुम्हारा काम है। छोटा मोटा इख्तलाफ होता है, हर एक का अपना मंशूर होता है, लेकिन जहां मंशूर ये बन जाए कि लीडर ही खड़ा होके
خاص قسم کی تقریریں کر رہا ہے اور اس کے مخالفین بھی وہی کر رہے ہیں. اور یہ جو تشدد ہے اس کا ہمیں نقصان ہوا. بہت کم دوستوں کو علم ہوگا کہ ڈھاکہ میں ایک جلوس نکلا ایوب خان کے خلاف. گورنر منعم خان تھے وہاں اور وہ زیادہ ظالم تھے. اس نے اس جلوس پر روڈ رولر چلا دیے. نقشہ بن گیا انسانوں کی جو نیچے اس کے آئے. ہم نے وہ ملک کھو دیا. اس وقت کی جو اسٹیبلشمنٹ تھی وہ اس کو الگ کرنا چاہتی تھی. کیا آج ہم یہ سوچ رہے ہیں کہ کیا ہو رہا ہے؟ اور کیا یہ صرف حکومت کا کام ہے؟ یہ میرا بھی کام ہے. یہ یہاں بیٹھے ہوئے تمام انسانوں کا کام ہے, تمام پاکستانیوں کا کام ہے کہ ہم ایسا رویہ اختیار کریں کہ ہم ایک دوسرے کو برداشت کریں. اور رہی یہ بات کہ قومی مکالمہ, یہ تو لازم ہے. میں سیاسی درویش ٹی وی کے نام سے وی لاگ بناتا ہوں. میں نے نواز شریف صاحب کے پاکستان آنے سے پہلے میں نے کہا کہ میاں صاحب آپ بڑے لیڈر ہیں, آپ پاکستان میں آئیں, نواز شریف کو جیل سے نکالیں, عمران خان کو جیل سے نکالیں, آپ سب کو لے کے بیٹھیں اور ایک نیشنل ایجنڈا بنایا جائے. جب بھی مشکل وقت آتا تھا پاکستان میں ہم دیکھتے تھے بھٹو صاحب بڑے اڑیل تھے, نہیں مانتے تھے کسی کی بات, لیکن جب وہ اقتدار میں آئے وہ اچھرا میں زیلدار پارک میں گئے مولانا سے ملنے کے لیے. اور جب بھٹو صاحب جا رہے تھے شملہ میں تو میاں طفیل محمد مرحوم نے ایئرپورٹ پر ان کو سی آف کیا. کیا آج ہم یہ رویہ اختیار نہیں کر سکتے؟ ہمیں کرنا پڑے گا, سب سے بات کرنی پڑے گی, سب کو اپنے رویوں پر نظر ثانی کرنی پڑے گی. یہ جو ہوا اس کی کوئی تائید نہیں کر سکتا. جیسے کہ ڈھیلو صاحب نے کہا اور ہمارے علامہ صاحب نے بھی کہا کہ ایشو یہ نہیں ہے کہ کتنے لوگ گولیوں کا نشانہ بنے. کیا گولیوں کا نشانہ بنانے سے مسائل حل ہو سکتے ہیں؟ نہیں ہو سکتے. تو اس لیے قومی مکالمہ ضروری ہے اور آج ضرورت ہے کہ تمام سیاسی جماعتوں کو ایک پلیٹ فارم پر اکٹھا کیا جائے. عمران خان کو بھی بلایا جائے. کیا ایوب خان نے گول میز کانفرنس میں شیخ مجیب الرحمان کو نہیں بلایا تھا؟ بلایا تھا نا. اس پر کیا مقدمہ تھا؟ اگرتلا سازش کیس کہ یہ ملک توڑنے کی سازش کر رہا ہے انڈیا کے ساتھ مل کے. لیکن اس کو بلایا گیا, اس کو بٹھایا گیا. آج بھی ضرورت ہے کہ یہی رویہ اختیار کیا جائے. مجھے پتہ ہے وقت کی تنگی ہے. علامہ صاحب اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.